अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिर। ईद उल अजहा का जी आगाज हो चुका है, लेकिन मुल्क में बेशर्मी की, जुल्म की सारी हदें पार हो चुकी हैं। यानी ये ईद ऐसी ईद है कि लोग इतने तंग हैं कि जिसकी इंतहा नहीं है। लोग कुर्बानी नहीं कर पा रहे। जो कुर्बानी का जानवर खरीदने जाते हैं उनको लूट लिया जाता है। बिजली के बिलों के अंदर इतना इजाफा कर दिया गया है और आगे करने जा रहे हैं कि शदीद तरीन गर्मी, यानी आप कह लें कि शायद ये वाली ईद पिछले 100 सालों की गर्म तरीन ईद हो, लेकिन लोग बिजली के पंखे तक अफोर्ड नहीं कर पा रहे। इतना जुल्म, इंतहा। कुर्बानी करना तो बहुत दूर की बात है ना कि लोग कुर्बानी नहीं कर पा रहे। जाहिर है जिसके पास 40-50 हजार होगा वो हिस्सा डाल के कुर्बानी कर सकता है, वो भी कम अज कम। और बाकी तो जाहिर है फिर गेम ही लंबी है ना, वो दूर की बात। लोग अपने बच्चों के कपड़े तक अफोर्ड नहीं कर पा रहे। अब ये मैं आपके सामने क्यों रख रहा हूं कि ये ऐसा हो रहा है। खबर सुनिए। खबर पता क्या है? पार्लियामेंट से स्पीकर कौमी असेंबली अयाज सादक और चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी की तनख्वाहों के अंदर 600% इजाफा कर दिया गया है। यानी जब पेट्रोल कीमतें मजीद महंगी, 150 रुपए तक लेवी, स्कूल प्राइवेट, हॉस्पिटल प्राइवेट, किसानों की गंदम तबाह, गंदम के बाद मकई भी तबाह। वो जो मकई 3500 की मन होती थी वो 2000 की भी खरीदने के लिए तैयार नहीं है। हर चीज तबाह, बिजली मजीद महंगी, पेट्रोल मजीद महंगा, हर चीज पे टैक्स, एटीएम के इस्तेमाल करने पे टैक्स। ऐसे में 600% कितनी बनती है? 600%। पहले तनख्वाह थी स्पीकर साहब की 2,05,000 रुपए, चेयरमैन सेनेट की भी इतनी थी। अब उसके अंदर 600% इजाफा किया गया। कितनी बन गई? 13 लाख। 13 लाख तनख्वाह लेंगे स्पीकर भूखी नंगी कौम से। यानी लोगों की तनख्वाह तो दूर, यानी लोगों पर तो जमीन ही तंग कर दी गई ना। 13 लाख रुपया स्पीकर, 13 लाख रुपया चेयरमैन सेनेट। अच्छा, सिर्फ यही नहीं कि 13 लाख तो क्या हो गया, ठीक है बड़े ओहदे हैं, 13 लाख ले रहे हैं, फिर क्या? 13 लाख के साथ क्या क्या मिल रहा है जरा वो भी सुनिए। डान ग्रुप के सहाफी सनाउल्लाह खान, उन्होंने ये दावा किया। वो कहते हैं कि सरकारी गाड़ियां, उन्होंने क्या कहना है वह सबको पता है। सिर्फ सरकारी गाड़ी नहीं, गाड़ियां, और गाड़ियों के साथ जो प्रोटोकॉल होता है, जो पुलिस की और नफरी होती है सिक्योरिटी की, वो अलग। सरकारी गाड़ियां, सरकारी घर बंगले, और घर भी कोई ऐसे नहीं कि इस्लामाबाद के अंदर कोई G6, G7, G8, G9 के अंदर या कहीं H13 के अंदर या कहीं दूर दराज नहीं, रेड जोन के अंदर, मिनिस्टर इनक्लेव के अंदर, महंगी तरीन जगह पे सरकारी घर, सरकारी पेट्रोल मुफ्त, मुफ्त जहां जाओ मुफ्त, मुफ्त पेट्रोल, बिजली मुफ्त, जितनी इस्तेमाल करो जहां जहां इस्तेमाल करो मुफ्त बिजली, गैस भी मुफ्त, गैस मुफ्त, नौकर चाकर सब फ्री, और कोई एक आधा नौकर नहीं, बेशुमार नौकर फ्री, खाना पीना बिल्कुल मुफ्त, बिल्कुल मुफ्त। ये करप्शन दिहाड़ियां वो अलग है। 13 लाख तनख्वाह के साथ ये सारी मैं आपको साजिशें। अच्छा, बैरून मुल्क अगर दौरे करने हैं, अपने जाती काम से भी जाना है, जाहिर है आपके पास होते हैं, तो वो भी मुफ्त, टिकट फ्री, ब्लू पासपोर्ट, टिकट फ्री, बिल्कुल फ्री। अच्छा, सरकारी खर्चे पर ट्रैवलिंग, और हर, यानी आप कह लें जीना मरना हर चीज, तमाम दुनिया के साजिशें फ्री, और साथ में 13 लाख तनख्वाह। भूखी नंगी कौम मर रही है। ईद के मौके पे लोग सफेद पोश, लोग ना भीख मांग सकते हैं, ना किसी के आगे हाथ फैला सकते हैं, लोग जलील हो रहे हैं, और यहां पे ये तमाशा लगा है। जुल्म की और ये हद नहीं है तो और क्या है? यानी इसके बाद फिर कैदी नंबर 804 क्या करे? ये मसला कैदी नंबर 804 का नहीं है, तो हर बंदे का है। तो इससे ज्यादा फिर यानी हो क्या सकता है? शहबाज शरीफ
سعودی عرب کے دورے پہ گئے ہوئے تھے اور اطلاعات یہ ہیں کہ وہاں پہ یہ ڈسکس نہیں ہوا کہ فلسطین کے لوگوں کو کیسے ریلیف دیا جائے، غزہ کے لوگوں کو کیسے ریلیف دیا جائے. وہاں پہ مشاورت ہو رہی ہے کہ اب اسرائیل کو تسلیم کرنے کے کون سے راستے نکالے جائیں، کیا کیا جائے، یعنی کون سا اسلامک ٹچ یا کون سی ایسی کیا دلیل گھڑی جائے کہ ان کو تسلیم کیا جائے. تو اس طرح کی چیزیں وہاں پہ ہو رہی ہیں. اور شہباز شریف بھی گئے ہیں اور دیگر بھی مڈل ایسٹ کے وہاں پہ رہنما تھے، تو وہ میٹنگ شیٹنگ ہوئی ہے اور اب شہباز شریف دورہ مکمل کر کے واپس آ گئے ہیں. دوسری طرف مودی کے حوالے سے خبر سن لیں. آپ خبر دی تھی کینیڈا کے اندر G7 اجلاس ہونے جا رہا ہے، سمٹ ہونے جا رہی ہے، مودی کو نہیں بلایا گیا. اب یہ بہت ڈوب مرنے کا مقام تھا کہ دنیا آپ کے آپریشن سندور پر آپ کے ساتھ کھڑی نہیں ہوئی، آپ اکیلے ہو گئے، آپ کا نیریٹو کسی نے بائی نہیں کیا، امریکہ نہیں آپ کے ساتھ تو کھڑا ہوا. اور پھر G7 سمٹ کینیڈا جیسا ملک انہوں نے بلانے سے انکار کر دیا، نہیں آپ دہشت گرد ہیں، آپ ٹیرر ایکسپورٹ کرتے ہیں، آپ ہمارے ملک مت ہیں. پھر ترلے کیے گئے، منت کی گئی، سفارتکاریاں کی گئی، لوگوں کو بھیجا گیا کہ اتنا بڑا ملک ہے 1.5 ارب کی آبادی والا، یہ تو بڑی زیادتی ہے. بہرحال وہ منتے ترلے کرنے کے بعد بالآخر انویٹیشن آیا ہے مودی صاحب کو، اور مودی صاحب نے پھر اس پہ وہ جشن منایا ہے. وہ لمبا چوڑا نے کہا کہ گلیڈ ٹو ریسیو اے کال فرام پرائم منسٹر آف کینیڈا، میں جی ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، بھاگ لگے رہے، بہت عظیم انسان ہے کینیڈا کے وزیر اعظم، میں ان سے ملنا چاہتا ہوں، دونوں ملکوں کے گہرے تعلقات جب میں جفی ڈالوں گا تو مزید گہرے ہو جائیں گے، اور میں آ رہا ہوں، میں آپ سے ملوں گا. اور وہ یعنی ایک دنیا کے اندر الگ ہی تماشا لگا ہوا ہے کہ انویٹیشن آتے رہتے ہیں، لیکن اتنا کوئی شور نہیں پیٹتا. جب مودی بس بیسیکلی مقصد بتانے کا یہ تھا کہ مجھے انویٹیشن بالآخر آ گیا ہے کینیڈا سے. یہ تو کوئی مڈل کلاس گھرانے سے کوئی ہونا اور اس کی شدید خواہش ہو کینیڈا جانے کی یا امریکہ جانے کی یا یورپ جانے کی، اور قسمت سے اس کا ویزا نکل آئے. اس طرح کے بھنگڑے تو وہ ڈالتا ہے درباروں پہ منتے جس نے مانی ہوں کہ بھئی ویزا آ گیا تو میں دیگ پکاؤں گا. وہ مودی صاحب نے صاحب کیا تھا، تم وزیر اعظم ہو 1.5 ارب کی آبادی والے ملک کے، دنیا کی بڑی منڈی کے بھاگ لگے رہے جی ویزا آ گیا جی میں جا رہا ہوں جی انویٹیشن آ گیا. دوسری طرف آپ کو بتایا آج مسلسل پورا دن ہی آپ کو بتایا کل بھی کہ مسلسل پیوٹن کی جانب سے یوکرین پر حملے کیے جا رہے ہیں، مختلف ان کے شہروں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، بڑے زبردست بڑے خطرناک حملے کیے جا رہے ہیں، بہت خطرناک. اور وہ جو شرارت کی تھی نیٹو کے ممالک نے، اب زیلینسکی بنکروں کے اندر چھپا ہوا ہے اور وہ مدد کو آ رہی. اب پیوٹن کی جانب سے ایک اور خطرناک اعلان کیا گیا. پیوٹن کی جانب سے کہا گیا بس انتظار کرو، میں یوکرین کو جہنم بنانے جا رہا ہوں، آپ دیکھو، آؤ جس نے بچانا ہے یوکرین کو، زیلینسکی کو بچا لو، جس کے اندر جرأت ہے نا، ہمت ہے، اگر کوئی ہم سے لڑ سکتا ہے تو آؤ بچا لو، میں جہنم بنانے جا رہا ہوں. ایسے حالات خراب. اور پیوٹن اب یعنی پیوٹن نے تو ٹرمپ کی بات نہیں مانی تھی، خبردار بھاگ جاؤ، اب میں کسی کی نہیں سنوں گا، اب کوئی بیچ میں نہ آئے، اگر کوئی بیچ میں آیا تو وہ بھی رگڑا جائے گا. یہ صورتحال ہے. پاکستان زندہ باد.